आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शमीम इरफान। वजीर-ए-आजम ने मुल्क में कोविड-19 की सूरत-ए-हाल का जायजा लेने के लिए एक मीटिंग की सदारत की है। जनाब नरेंद्र मोदी ने कहा कि हिफ्जान सेहत कारकुनों और पेश रहने वाले अहलकारों को कोविड से बचाव का एहतियाती टीका लगाने का काम मिशन मोड में किया जाए। हिफ्जान सेहत कारकुनों, पेश रहने वाले अहलकारों और दीगर बीमारियों से मुतासरा बुजुर्ग शहरियों को कोविड-19 से बचाव का एहतियाती टीका लगाने का सिलसिला शुरू हो गया है। मुल्क में अब तक 151 करोड़ 94 लाख से ज्यादा टीके लगाए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट पंजाब में वजीर-ए-आजम की सिक्योरिटी में खामी और कोताही की जांच के लिए आला सतह की एक कमेटी तश्कील देगी। और अव्वलीन स्टार्टअप इंडिया इख्तिराई हफ्ता आज से शुरू हो गया है। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क के कई हिस्सों में कोविड-19 के मामला तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों समेत दीगर अफराद को भी टीके लगवाने में उनकी मदद करें। साथ ही कोरोना की नई किस्म भी तशवीश का बाइस है। इस तनाजुर में गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम ने हिदायत दी है कि उन इलाकों में सरगर्म रोकथाम और निगरानी का सिलसिला जारी रहना चाहिए जहां कोविड-19 के ज्यादा मामलात सामने आ रहे हैं और उन रियासतों को मतलूबा तकनीकी इमदाद फराहम की जाए जहां सरेदस्त ज्यादा मामलात देखने में आ रहे हैं। जनाब नरेंद्र मोदी ने मुल्क में कोविड-19 की सूरत-ए-हाल का जायजा लेने के लिए कल वर्चुअल वसीले से आला सतह की मीटिंग की सदारत की। वजीर-ए-आजम ने कहा कि हिफ्जान सेहत कारकुनों और पेश रहने वाले अहलकारों के लिए एहतियाती डोज के जरिए टीकाकारी मुहिम को मिशन मोड में चलाया जाए। जनाब मोदी ने बीमारी को फैलने से रोकने की खातिर मास्क के मौसर इस्तेमाल को यकीनी बनाने और एक दूसरे से दूरी बरकरार रखने की जरूरत भी उजागर की। हिफ्जान सेहत कारकुनों, पेश रहने वाले अहलकारों और दीगर बीमारियों से मुतासरा 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद को कोविड-19 से बचाव का एहतियाती टीका लगाने का सिलसिला आज से शुरू हो गया है। मरकज की तरफ से जारी की गई रहनुमा हिदायत में कहा गया है कि इस एहतियाती टीके के लिए किसी तरह के नए रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं होगी। एहतियाती टीका लगवाने के लिए ऑनलाइन वक्त के तयन का सिलसिला हफ्ते के रोज शुरू हो चुका है, जिसके जरिए बुकिंग की जा सकती है। एहतियाती टीका लगवाने के लिए मुतल्लिका अफराद को कोविन निजाम के जरिए SMS भेजा जाएगा। मरकजी सरकार ने कहा है कि मुल्क में कोविड-19 के ओमिक्रॉन वायरस के 4033 मामलात अब तक सामने आए हैं। इनमें से 1552 मरीज पहले ही सेहतयाब हो चुके हैं। महाराष्ट्र से सबसे ज्यादा 1216 मामलात की इत्तला मिली, जबकि राजस्थान में ओमिक्रॉन के 529 और दिल्ली में 513 मामला सामने आए। 27 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों से ओमिक्रॉन के मामलात की इत्तला मिली है। इधर सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने कहा है कि पूरे मुल्क में टीके लगाने की मुहिम के तहत अब तक 151 करोड़ 94 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटे में 29 लाख 60 हजार से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए गए। वजीर सेहत मनसुख मांडविया ने कहा है कि वजीर-ए-आजम की क़यादत में सरकार हिफ्जान सेहत कारकुनों और पेश रहने वाले अहलकारों को तरजीही बुनियाद पर इजाफी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की पाबंद है। एक ट्वीट में जनाब मांडविया ने कहा कि हिफ्जान सेहत कारकुनों, पेश रहने वाले अहलकारों और डॉक्टर की सलाह पर 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद को कोविड-19 से बचाव का एहतियाती टीका लगाने का सिलसिला पूरे मुल्क में आज से शुरू हो गया है।
مرکزی سرکار نے کہا ہے کہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو اب تک 156 کروڑ 5 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے فراہم کیے گئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے پاس اب بھی 17 کروڑ 57 لاکھ سے زیادہ ٹیکے دستیاب ہیں جو ابھی استعمال نہیں کیے گئے ہیں۔ پورے ملک میں ٹیکے لگانے کی مہم کا آغاز پچھلے سال 16 جنوری کو کیا گیا تھا۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ اعلی سطح کی ایک کمیٹی تشکیل دے گی جو پنجاب میں وزیراعظم نریندر مودی کی سیکیورٹی میں خامیوں کی تحقیقات کرے گی۔ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج اس کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ چیف جسٹس این وی رمنا، جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس ہیما کوہلی پر مشتمل 3 ججوں کی بینچ لائرز وائس نام کی ایک تنظیم کی داخل کردہ درخواست کی سماعت کر رہی تھی۔ پنجاب کے فیروز پور میں مظاہرین کی جانب سے راستہ بند کیے جانے کی وجہ سے وزیر اعظم کا قافلہ ایک فلائی اوور پر پھنس کر رہ گیا تھا۔ اس کے بعد انہیں ایک ریلی سمیت مختلف دیگر پروگراموں میں شرکت کیے بغیر ہی وہاں سے واپس آنا پڑا تھا۔ عدالت عالیہ نے اس سے پہلے جمعے کے روز پنجاب اور ہریانہ ہائی کورٹ کے رجسٹرار جنرل کو یہ ہدایت دی تھی کہ وزیر اعظم کے پنجاب دورے کے لیے کیے گئے انتظامات سے متعلق ریکارڈز کو محفوظ رکھا جائے، جس وقت وہاں سیکیورٹی کی بڑی چوک ہوئی تھی۔ صنعتوں اور داخلی تجارت کے فروغ سے متعلق محکمہ آج سے اولین اسٹارٹ اپ انڈیا اختراعی ہفتے کا انعقاد کر رہا ہے، جو اس مہینے کی 16 تاریخ تک جاری رہے گا۔ ہفتے بھر کی ورچوئل اختراعی تقریبات کا مقصد بھارت کی آزادی کے 75ویں سال کے موقع پر آزادی کا امرت مہوتسو منانا ہے اور اس کے ذریعے ملک میں چھوٹے کاروبار کے فروغ اور اس کی وسعت کی عکاسی کی جائے گی۔ بھارت ایک عالمی اختراعی مرکز کے طور پر ابھر رہا ہے، جہاں دنیا کا تیسرا سب سے بڑا اسٹارٹ اپ نظام قائم ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی نے کاشی وشوناتھ دھام میں کام کرنے والوں کے لیے پٹسن سے بنی ہوئی 100 چپلیں بھیجی ہیں تاکہ وہاں اپنا کام کرنے والوں کو سخت سردی میں ننگے پاؤں نہ رہنا پڑے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی کاشی وشوناتھ دھام کے ساتھ گہری وابستگی ہے اور وہ وارانسی میں سبھی معاملات اور حالات و واقعات پر نظر رکھتے ہیں۔ جناب مودی نے حال ہی میں اس بات کو نوٹ کیا تھا کہ کاشی وشوناتھ دھام میں کام کرنے والے بیشتر افراد ننگے پاؤں اپنا فرض انجام دیتے ہیں، کیونکہ مندر کے احاطے میں چمڑے یا ربڑ سے بنے ہوئے جوتے چپل پہننا منع ہے۔ ان لوگوں میں پجاری، سیوا کرنے والے افراد، سیکیورٹی گارڈ، صفائی ستھرائی سے وابستہ کارکن اور دیگر اہلکار شامل ہیں۔ میانمار میں ایک عدالت نے نوبل انعام یافتہ آنگ سان سوچی کو 3 فوجداری الزامات میں قصوروار قرار دیا ہے اور مزید 4 سال کی قید کی سزا سنائی ہے۔ محترمہ سوچی پچھلے سال 1 فروری کے بعد سے نظر بند ہیں۔ ان کی سرکار کو ایک بغاوت کے بعد بے دخل کر دیا گیا تھا۔ خبر رساں ایجنسی AFP نے ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ 76 سالہ سوچی کو غیر قانونی طریقے سے واکی ٹاکی درآمد کرنے اور انہیں رکھنے، نیز کورونا وائرس ضابطوں کی خلاف ورزی کے الزامات میں قصوروار گردانا گیا ہے۔ اور آخر میں کچھ اہم خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے ملک میں کووڈ-19 کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اعلیٰ سطح کی میٹنگ کی صدارت کی۔ جناب مودی نے کہا کہ حفظان صحت کارکنوں اور پیش رہنے والے اہلکاروں کو کووڈ سے بچاؤ کا احتیاطی ٹیکہ لگانے کا کام مشن موڈ میں کیا جائے۔ حفظان صحت کارکنوں، پیش رہنے والے اہلکاروں اور دیگر بیماریوں سے متاثرہ بزرگ شہریوں کو کووڈ-19 سے بچاؤ کا احتیاطی ٹیکہ لگانے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ملک میں اب تک 151 کروڑ 94 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔